नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फुरक़ान की आयत नंबर 45 से आज के सबक का आगाज़ करेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही। सुम्मा क़बज़नाहु इलैना क़ब्ज़ा, फिर हमने समेट लिया इसे अपनी तरफ समेटना। यसीरा आसान। वहुवल्लज़ी और वो जो जाला उसने बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल्लैला रात को लिबासन लिबास वन्नौमा और नींद को सुबाता आराम की जगह वजअलन नहारा नशूरा और बनाया दिन को उठ खड़ा होना। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते हैं। सबीला सबील फी सबीलिल्लाह अल्लाह कोई सबील निकालेगा। मद्दा मद बड़ी मद छोटी मद। ज़िल्ला ज़िल्ले सुबहानी ज़िल्ले हुमा। शाअ माशाअल्लाह इंशाअल्लाह और मशीयत इलाही। क़बज़नाहु क़ाबिज़ कब्ज़ा मक़बूज़ा। इलैना मकतूब इलै मुरसल इलै और दाई इलल खैर। यसीरा मुयस्सर नशूरा हशर नशर। अरबिक के वर्ड्स देखिए। जाला कर देता, जाल बनाया, जाला बनाया, बन्नौमा सुबाता नींद को आराम, जाला बनाया। ये वर्ड्स हमारे पास अरबिक के और सिमिलर वर्ड्स हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं आयत नंबर 45 में, क्या नहीं आपने देखा कि आपकी रब की कुदरत की तरफ, यानी आपने अपने रब की कुदरत की तरफ गौर नहीं किया कि कैसे उसने फैला दिया साए को, और अगर वो चाहता ज़रूर कर देता साकिन, यानी इसे ठहरा देता। फिर हमने बनाया सूरज को इस पर दलालत करने वाला, यानी फिर हमने सूरज को इस पर रहनुमाई करने वाला बनाया। फिर हमने समेट लिया इसे अपनी तरफ, यानी फिर हमने इसको अपनी तरफ समेट लिया। आहिस्ता आहिस्ता समेटना। और अल्लाह वही है जिसने बनाया तुम्हारे लिए रात को लिबास, यानी अल्लाह की ज़ात वही है जिसने तुम्हारे लिए रात को लिबास बनाया, ढांपने की जगह, और नींद को आराम बनाया, नींद को बायसे आराम बनाया, बायसे सुकून बनाया, और बनाया दिन को उठ खड़े होने का वक्त। और दिन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कामकाज का, बाकी मामूलात अदा करने का ज़रिया बनाया, जिसमें हम दिन की रोशनी में रोज़ी रोटी और सारे काम इस तरह के सर अंजाम देते हैं। वहुवल्लज़ी और वही है जिसने अरसला भेजा रियाह हवाओं को बशरम बैन यदई खुशखबरी के लिए दरमियान हाथों के, यानी आगे पहले रहमती अपनी रहमत के। व अंज़लना और हमने उतारा मिनस्समाई आसमान से माअन तहूरा पानी पाक। लिनुहयी बिही बल्दा ताकि हम ज़िंदा करें इसके ज़रिए एक शहर को, मईता मुर्दा को, वनुस्क़ियहु और हम पिलाएँ इसे, मिम्मा खलक़ना इनमें से जिन्हें हमने पैदा किया, अनआमन जानवरों को, व अनासिया और इंसानों, कसीरा बहुत से, वलक़द और बिलाशुबा यकीनन, सर्रफ़नाहु हमने फेर फेर कर बयान किया इसे, बैनहुम उनके दरमियान, लियज़क्करू ताकि वो सब नसीहत हासिल करें। पाबा फिर इनकार किया, अक्सरुन्नास अक्सर लोग, इल्ला कफूरा मगर कुफ़र करना। वलौ शिअना और अगर हम चाहते, लबासना हम ज़रूर भेजते, फी कुल्ली करिया हर बस्ती में,
نذیرا ایک ڈرانے والا، فلا تطع کافرین تو نہ آپ کہا مانیں کافروں کا۔ سب سے پہلے میننگس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ارسلہ رسول، مرسل ترسیل رسالت، الریاح ریح مسک ریح بادی، بشرم بشارت مبشر اور بشیر، بینہ بین سطور اور بین الاقوامی، یدئی ید بیضا ید طولا رفع یدین، انزلنا نازل نزول انزال منزل من اللہ، بلدتاً بلدیہ بلدیات طول بلد، نسقیہ ساقی ساقی کوثر، خلقنا خالق مخلوق تخلیق اور خلق خدا، اناسیہ جن و انس انسان اور انسانیت، صرفنہ صرف نظر، لیذکروا ذکر تذکرہ، الا ماشاء اللہ الا قلیل الا یہ کہ، شئنا ماشاء اللہ انشاء اللہ اور مشیت الہی، لباسنا باست انبیاء مبعوث، قریتاً قریہ بستی بستی اور ام القریٰ۔ عربک کا ورڈ دیکھیے، ابا انکار کیا، باقی ورڈ سملر اور ریپیٹڈز ہیں۔ اور وہی ہے جس نے بھیجا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی شان بیان ہو رہی ہے، وہی ہے جس نے بھیجا ہواؤں کو خوشخبری کے لیے اپنی رحمت بارش سے پہلے، اور ہم نے اتارا آسمان سے پاک پانی، اور ہم نے آسمان سے پاک پانی اتارا تاکہ ہم زندہ کریں اس کے ذریعے کس کو، ایک مردہ شہر کو، یعنی بنجر زمین کو تر و تازہ کر دیں، اور ہم پلائیں اس پانی کو ان میں سے جنہیں ہم نے پیدا کیا، کہ یعنی باقی مخلوقات کو وہ پانی پلائیں ہم جن کو ہم نے پیدا کیا، اور ہم پانی پلائیں اس پانی کو اور یعنی بہت سے جانوروں کو اور انسانوں کو، یعنی جن و انس، حشرات، زمین، پودے، پھل پھول، سب کو ہم یہ پانی پلائیں۔ بلا شبہ ہم نے یقیناً پھیر پھیر کر بیان کیا اس قرآن کو ان کے درمیان تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں، یعنی لوگوں کے درمیان جو قرآن کو پھیر پھیر کر نازل کیا وہ اس لیے تاکہ اس کے درمیان جو کچھ ہے وہ اس سے نصیحت حاصل کریں۔ پھر بھی انکار کیا اکثر لوگوں نے مگر کفر کرنے یا ناشکری کرنے سے، اور اللہ تعالیٰ اور لیکن لوگوں نے پھر بھی اکثر نے اس سے انکار کیا اور کفر کیا یا ناشکری کی، نہ مانا، اور اگر ہم چاہتے ہم ضرور بھیجتے ہر بستی میں ایک ڈرانے والا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر ہم چاہتے تو ہم ضرور بھیجتے ہر بستی میں ایک ڈرانے والے کو، تو آپ کہنا نہ مانے کافروں کا، باقاعدہ الفاظ میں کہہ دیا گیا کہ آپ کافروں کا کہنا نہ مانیں، اور کیا کریں آپ، وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، اور آپ جہاد کریں اس کے ذریعے جہاد بہت بڑا، وَهُوَ الَّذِي، اور وہ جس نے، مرج البحرین ملا دیا دو سمندر، هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ، یہ میٹھا پیاس بجھانے والا ہے، وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ، اور یہ نمکین بہت کڑوا ہے، وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا، اور اس نے بنایا ان دونوں کے درمیان ایک پردہ، وَحِجْرًا مَحْجُورًا، اور ایک آڑ مضبوط روک، وَهُوَ الَّذِي، اور وہ جس نے، خلق پیدا کیا، من الماء پانی سے، بشراً فجعلناہ نسبا، ایک انسان پھر بنایا اسے نسب، وسحرا وکانا، اور سسرال، اور ہے ربک کا قدیرا، آپ کا رب بہت قدرت والا، ویعبدون، اور وہ عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، ما لا ینفعہم، جو نہ نفع دیتا ہے انہیں، ولا یضرہم، نہ وہ نقصان دیتا ہے انہیں، وجاہدہم، اور آپ جہاد کریں ان سے، جہادن کبیرہ، اس قرآن کے ذریعے بہت بڑا جہاد کرنا۔ سب سے پہلے میننگس کو دیکھ لیتے ہیں۔ کبیرہ کبریائی، اکبر، بحرینی، بحر قلزم، بحرۂ عرب، بر و بحر، ھذا حامل ھذا لہذا، ھذا من فضل ربی، بینہما بین سطور اور بین الاقوامی، برزخا برزخ برزخی زندگی، خلق خلق تخلیق خالق مخلوق اور خلقت، من جانب ان من حیث القوم، الماء ماء الحیات ماء اللحم، بشراً بشری بشری تقاضا، نور و بشر خیر و بشر، سببا نسبی رشتہ حسب نسب، قدیرہ قدرت قادر مقدور، یعبدون عابد عبادت اور معبود، ما ماحول، ماتحت ماجرا اور مافوق الفطرت، لا تعداد، لا علاج اور لا علم،
यंफ़अहुम नफ़ा मुनाफ़ा मनफ़त और नफ़ा व नुक़सान, यदुर्रु मुज़र सेहत ज़रर रसां। अरबिक के वर्ड्स देखिए, मारा जा मिला दिया, अज़बुम फ़ुरात मीठा है प्यास बुझाने वाला, मिल्हुन उजाज नमकीन है बहुत कड़वा, जाला उसने बनाया, हिजरम महजूरा एक मज़बूत आड़, जाला उसने बनाया, सहरन ससुराल, दूनी इलावा। और आप जिहाद करें इनसे, इस कुरान के ज़रिए बहुत बड़ा जिहाद। और अल्लाह वही है जिसने मिला दिया दो समंदरों को, ये मीठा प्यास बुझाने वाला, ये नमकीन खारा है बहुत कड़वा। उसी ने बना दिया इन दोनों के दरमियान एक पर्दा यानी एक मज़बूत आड़ बना दी, जिससे वो मीठा और कड़वा यानी नमकीन पानी दोनों आपस में नहीं मिल सकते। वही है जिसने पैदा किया पानी से इंसान को, यानी वही ज़ात है जिसने पानी की बूंद से इंसान को पैदा किया। फिर उसने बनाया उसे नस्ब वाला और ससुराल वाला, यानी ख़ानदान बनाया उसका और उसका ससुराल बनाया। और है आपका रब बहुत कुदरत वाला, और आपका रब बहुत कुदरत वाला है। और वो इबादत करते हैं अल्लाह के अलावा की, यानी वो अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह की इबादत करते हैं, जो ना नफ़ा देता है इन्हें ना नुकसान देता है इन्हें। यानी वो जानते बूझते अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अलावा गैरुल्लाह की इबादत करते हैं, जो कि ना उनको नफ़ा दे सकता है ना उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं। वो तो अपने भी मालिक नहीं हैं, वो तो अपने लिए भी कुछ नहीं कर सकते, लेकिन वो समझता नहीं है। वकानल काफिर अला रब्बिही ज़हीरा, और है काफिर अपने रब पर यकीनन के ख़िलाफ़ बहुत मददगार। यानी जो काफिर है वो अपने रब पर यानी अपने रब के ख़िलाफ़ बहुत मददगार है। वमा और नहीं अरसलना का हमने भेजा आपको, इल्ला मगर मुबश्शिरम व नज़ीरा, अगर खुशखबरी देने वाला और बहुत डराने वाला। कुल कह दीजिए, मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजर, नहीं मैं मांगता तुमसे इस पर, मिन अजरिन किसी अजर से, इल्ला मगर मन शाअ जो चाहे, अयत्तखिज़ा कि वो पकड़े, इला रब्बी अपने रब की तरफ, सबीला कोई रास्ता, व तवक्कल और आप मुकम्मल भरोसा कीजिए, अलल हय्यी ज़िंदा पर, अल्लज़ी जो ला यमूतु नहीं वो मरता, व सब्बिह और तस्बीह बयान कीजिए, बिहम्दी इसकी तारीफ़ के साथ, वकफ़ा और काफ़ी है, बिही अल्लाह, बिज़ुनूबिही इबादिही खबीरा, अपने बंदों के गुनाहों की खूब खबर रखने वाला है। अल्लज़ी जिसने खलक़ पैदा किया, समावाती आसमानों को, वल अर्द और ज़मीन को। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लीजिए। अल काफिरु काफिर कुफ़ार और कुफ़र, अला अलहदा अलल इलान और अलल अमूम, अरसलना का रसूल मुरसिल तरसील और रिसालत, इल्ला माशा अल्लाह इल्ला क़लील इल्ला ये के, नज़ीरा बशारत व अंदाज़ नज़ीर, शाअ माशा अल्लाह इंशा अल्लाह मशीयत इलाही, यत्तखिज़ अख़ज़ माख़ूज़ और माख़िज़ा, सबीला फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह कोई सबील निकालेगा, तवक्कल मुतवक्किल तवक्कल अलल्लाह, अल हय्यी हयात अहयाए सुन्नत, ला तादाद ला इलाज और ला इल्म, यमूतु मौत व हयात मैयत, सब्बीह तस्बीह तस्बीहात सुबहानल्लाह, कफ़ा काफ़ी ना काफ़ी और किफ़ायत, खलक़ा खल्क़ तख्लीक़ खालिक मखलूक और खिलकत, अल अग़दा अर्ज़ व समा क़ता अर्ज़ और अर्ज़ मुक़द्दस। अरबिक के वर्ड्स देखिए, ज़हीरा मददगार, ज़ुनूबी गुनाहों, ये वर्ड्स हमारे पास अरबिक हैं, बाकी सिमिलर रिपीटेड वर्ड्स हैं। और नहीं हमने भेजा आपको मगर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कह रहे हैं, नहीं हमने भेजा आपको मगर खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर। कि हमने अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भेजा है वो सिर्फ़ दूसरों को खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। कुल कह दीजिए, नहीं मैं मांगता तुमसे इस दावत व तबलीग पर कोई सिला, यानी जो मैं अल्लाह का पैगाम तुम पर पहुंचा रहा हूं तुम्हारे तक, इसके लिए मैं तुमसे कोई सिला नहीं मांगता और ना ही कोई अजर मांगता हूं, कि वो जो पकड़े अपने रब की तरफ से कोई सीधा रास्ता। यानी मेरा टारगेट, मेरा मकसद सिर्फ़ ये है कि अल्लाह की तरफ से कोई सीधा रास्ता पकड़ ले। आप मुकम्मल भरोसा कीजिए इस ज़िंदा पर, यानी इस अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर मुकम्मल भरोसा कीजिए जो नहीं मरता, और तस्बीह कीजिए इसकी तारीफ़ के साथ, और काफ़ी है वो,
یعنی اس کی تسبیح کیجیے، اسی کی تعریف کیجیے، اور جو کافی اپنے بندوں کی گناہوں کی خوب خبر رکھنے والا ہے، جو اپنے بندوں کے لیے کافی ہے اور ان کے گناہوں کی بھی خوب خبر رکھنے والا ہے، وہ جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو، یعنی وہ رب جس نے آسمانوں اور زمین کو اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کو پیدا کیا۔ وما بینہما، اور ان دونوں کے درمیان، فی ستۃ ایام، 6 دنوں میں، ثم استویٰ، پھر وہ جا ٹھہرا، علی العرش، عرش پر، الرحمن، بہت رحم والا ہے، فاسأل، تو پوچھئے، بھی اس کے بارے میں، خبیرہ، کسی پورے خبر سے، وَإِذَا، اور جب قیلہ، کہا جائے، لہم، ان سے، اسجدوا، تم سب سجدہ کرو، للرحمن، رحمان کو، قالوا، وہ سب کہتے ہیں، وما الرحمن، اور کیا ہے رحمان، انسجدوا، کہ ہم سجدہ کریں، لما تأمرون، اس کو جو تو حکم دیتا ہے ہمیں، وزادہم، اور زیادہ کر دیتی ہے انہیں، نفورا، نفرت میں۔ سب سے پہلے میننگس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ما، ماحول، ماتحت، ماجرا، اور مافوق الفطرت، بینہما، بین السطور، اور بین الاقوامی، ایامی، یوم، ایام، یوم آخرت، استوا، مستوی ہونا، خط استوا، فاسأل، سوال، سائل، مسئول، خبیراً، خبر، اخبار، مخبر، خبردار، نسجدو، سجدہ، مسجود، ملائک اور ساجد، تأمرون، امر، آمر، مامور اور امارت، زادہم، زیادہ، مزید اور زائد، نفورا، نفرت، متنفر اور منافرت۔ عربک کے ورڈز دیکھیے، ستتی، 6، باقی ورڈز ہمارے پاس سملر اور ریپیٹڈ ورڈز ہیں۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آسمان اور زمین کی تخلیق کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے۔ اللہ نے نہ صرف آسمان اور زمین کو بنایا بلکہ اس کے درمیان کی تمام چیزوں کو بھی 6 دن میں بنایا۔ پھر وہ جا ٹھہرا عرش پر، پھر اس نے رجوع کیا عرش پر جا کے۔ وہ بہت رحم کرنے والا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات بہت رحم والی ہے۔ سو پوچھئے ان کے بارے میں کسی پورے باخبر سے، یعنی ان کے بارے میں پوچھئے کسی پورے باخبر سے، یعنی جو اللہ کے متعلق ساری اویئرنیس رکھتا ہے، جس کے عقائد، معاملات اور سب کچھ جو ہے وہ اللہ کے بارے میں ہے۔ اور جب کہا جائے ان سے کہ سجدہ کرو رحمان کو، یعنی جب ان سے کہا جاتا ہے کہ رحمان کو سجدہ کرو، تو وہ کہتے ہیں کیا ہے رحمان، یعنی وہ سب کچھ جانتے بوجھتے انکار کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ رحمان کیا ہے، کیا ہم سجدہ کریں اس کو جس کا تو حکم دیتا ہے، یعنی کہ ہم اس کو سجدہ کریں جس کا تو ہمیں حکم دیتا ہے، اور یہ زیادہ کر دیتی ہے انہیں نفرت میں۔ یعنی یہ بات جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو کہتے ہیں تو یہ بات ان کو نفرت میں اور زیادہ بڑھا دیتی ہے۔ وہ جانتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جانتے بوجھتے سننے اور دیکھنے اور یقین کی آنکھ جو ہے وہ انہوں نے بند کی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم اپنے قول، فعل، دل سے، زبان سے، ہر لحاظ سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی تصدیق کریں، اس پر ایمان لائیں، اپنی تمام مشکلات، مصائب کا رجوع صرف اور صرف اللہ کی ذات سے کریں۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔